अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि व अला आलिहि व सहबिहि व मन वालाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या बनी आदम क़द अंज़लना अलैकुम लिबासन युवारी सौआतिकुम व रीशन व लिबासुत तक़वा ज़ालिका खैर ज़ालिका मिन आयातिल्लाहि लअल्लकुम यज़्ज़क्करून। या बनी आदम ला यफ्तिनन्नकुमुश शैतान कमा अखरज अबवैकुम मिनल जन्नह यंज़िअु अन्हुमा लिबासहुमा लियुरियहुमा सौआतिहिमा इन्नहु यराकुम हुवा व क़बीलुहु मिन हैसु ला तरौनहुम इन्ना जअलना अश-शयातीन औलियाअ लिल्लज़ीन ला युमिनून। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बाद। मर्दानी बेलो ब्राहुंदगा मेहरबान मातु बहारो में छोको औलादा अल्लाह नेमतम बिचारे। या बनी आदम, हमें आदम के अल्लाह पैदा फरमाए तो फरिश्ता ने हुक्म दात के सजदे पिकने तो बगैर शैताना आदि की तमामी ना सजदक हमें आदमी औलादाना अल्लाह तलब है आया रब्बुल आलमीन ए लोटा गाय के बिचारित क़द अंज़लना अलैकुम लिबासन युवारी सौआतिकुम से किस्म पोशाक के हबर है। यकी वो हमें आम लिबासन के इंसान सित्र पर्दगादारी यक वो दिग लिबासी ज़ेब ज़ीनतेगी और दिगी एक लिबास ये नामी दाता तक़वा हमा लिबास के आई तहा इंसान वतरा अल्लाह हुक्मानी लिबास तहा छेड़ना फरमाने का कि ए पोशाक मन दे अंज़लना इशाना हम एर गए तपशुमा किस्मा किस्में चीज जोड़ करता कशमा आयन जरूरत पावता पोशाक कनेत मैंने देमदाता को जोड़ करता की चीज अल्लाह फरमान का चे हैवानानी पोस्ट या हैवानानी पोटो पजमुमूद या चदरा चो दारा दराह तगी हमा मवाद के मने अल्लाह मेहरबानिया हमाना हमश जरूरत होती गोदो पोशाक कनेत वो दिखे हर चीज की भी ये लिबास शुमे सितरा पर्दगा पोशी वो दिखे लिबास से शुमे ज़ेब ज़ीनत है उते गुदानी सरा दिखे कोटो के दिखे जर्सी दिखे वास्कटे चे चे गोरा कने दिखे शाले दिखे जोबई कुब्बई पागी पड़कई आदरा ज़ीनत लिबास व लिबास तक़वा वो दोमी सेवमी लिबास पोशाक तक़वाए पोशाक है अल्लाह हुक्मानी मुताबिक वो तेरा दरारा तो पर्चा हर चीज न चारे पमशा के अल्लाह न मन्नी पर्चा हर चीज न उसे पमशा के अल्लाह न मन्नी पर्चा हर चीज न वरे पमशा के अल्लाह न मन्नी ये हम एक लिबास तो एक चीज ये तहा है फरमान का ज़ालिका खैर शर्तने पोशाक हमेशा आदि के पोशाक दुरा जरूरी है भले एक च तमामे नंगी चीनी तेरे पोशाक है ज़ालिका मिन आयातिल्लाह इच अल्लाह निशानियां या तक़वा लिबास पोशाक च अल्लाह मेहरबानी यानी निशानियां ना वो बनी आदा तो दुनिया गिंदी के वाजकार चे वश वशी
خنزيري گوشت نوا شرين پزورين پهتگين كبابي پمشان نوا حرامي كيف حرام الله ذلك من آيات لعلهم يذكرون تاكي انسان پنتو نصيحت بزور دومي انسان صد سماع تهاببو بیچارے کا انسان تو ادھا باز وڑے مشکل مصیبت آنی تہا ہے بلے مستر مصیبت شیطان ہے یا بنی آدم او انسان اولاد آدم علیہ السلام اولاد بیچارے لا یفتننکم الشیطان کہ طرح گچلا نہیں تھا شیطان دور مدد ہنچے اڑو جنجالا نہیں تھا طرح دور مدد کی یک وقت کبتے پدا پادخت مکنے یک وقت پترتے پدا درخت مکنے لا یفتننکم الشیطان شیطان پدا شمارا چہار گورا جا شما عقیدہ خراب کا اول توحید عقیدہ پا شرک کو کفر آگا چایران شما عملا خراب کا چایران شما عادتا خراب کا گوڑا ایشانی تا ہوتا دور مدے میرے شیطان ہوتا دور بدارت ہو یہ شیطان انت فرمان کا ہما کس کما اخرج ابویکم من الجنہ شمارا ای جنتا پترگا نیلی ہما پیم کی شمیں پہ تو ماتی چا جنتا در کرتند آیانے چا جنتا در کو شمارا جنت تہا گوزگا نیلی و آیانے جنتا ہنچو در کو ینزع عنہما لباسو کہ آیانی لباسی چا آیانی گورا لگوشتا یعنی شیطان خبر زورک سبب بود کہ آیانی لباس ہم چا آیانی گورا وطا وط در آئے اور شیطانی مقصد ہم دیگی چیزیں نا لیوریہما سوآتہما تاکہ یک دیگر دیما بے پردک بگا و شمار الزانق لوٹید او آدمی اولاد انہو یراکم ہوا وقبیلہو من حیث لا ترونہم شیطان وطوتی قوم قبیلہ وطی کہول گوتی کٹم گوتی خاندانا کلی شیطان گوتی کلی کیتولا یراکم شمار گندی چپیں من حیث لا ترونہم ہمیں پہ میں حالتا نہیں تھا کہ شما آرم نہ گندے یک و دومی اِنَّا جَعَلْنَا الشَّيَاطِينَ أَوْلِيَاءَ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ حقیقت اشن کے ماں شیطانانا پشتو زور کرتگ ہما کسانی کی ایمان نیارن آکس کے ایمان نیارن آئینی پشت زورن شیطان یعنی آئینی وکیل آئینی پشت واجہ ہو آئینی مدد کرو کو آئینی سکی وشی ہر حالتا پر آئینی خیال میں دستا آؤٹ ہمیں شیطان فہمیں خاطری بچارت گو ایمان بنیادا گو ایمان طاقتا و تر محکم بدارے تو شیطان و شیطانی راہ و رہبندانی تحمر ہوئے وہ بہترین طریقہ لباس التقوی ہے پرہیزگار میں بھی اللہ دربار مخلوقات دیما وہ تی پرہیزگاریہ چھیر مد ہے اے ہم نیکی نے ظاہر کنک یک ترغیبی یک سکھینی پچا گردے ایدگی مردمان ہمیشہ بلے اصل تقوی اللہ واسطہ ہے و اصل تقوی اسی کہ انسان ہر عمل خاص پر اللہ خاطر بھی وہ تی دل تہا کہ انسان رہ ایک اختیاری ہست کہ وہ تی عمل خدایی پکند یا ریائی گوڑا ہمو دا انسان وہ تی عمل خدایی پکند گوڑا کٹھتے گی ای پہ میں مردم گوڑا چا شیطانو شیطانی حملیاں چا شیطانی اروشاں ایمن و محفوظ بھی
جي هيك فرمان إن جعلنا شياطين أولياء للذين لا يؤمنون. हमा कसाने का आयने ईमान नहीं हमारे पुष्ट जो शैतान है शी माना इसे के आ कसाना के अल्लाह ईमान दाता व आकस के वो ती ईमान है सारा मेहनत करना शैतान आयनी वली वारिस नहीं आयनी वली आयनी वारिस आयनी पुष्ट अल्लाह है जिद्दे ज़ात गो हमें दान का मर्ची दीवान है वक्त फुर्सत आसर बुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ताही अंदर गोस करना तो दमानो दान में शुमे नेकी ना निता है साब बात वसल्लल्लाहु अला नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिही।